अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ में शाइस्ता शहजाद। नाजरीन, पाकिस्तान के लिए एक मरतबा फिर मस्जिद के मैदान से एक अच्छी खबर है, क्योंकि इससे के हवाले IMF प्रोग्राम से जब भी बात की जाती थी तो इसे एक डरावना ख्वाब समझा जाता था। IMF के पास जाना वो पाकिस्तान की मजबूरी रही है हालिया चंद बरसों से, लेकिन अब एक मरतबा फिर हम देख रहे हैं कि एक अच्छी जो रेटिंग है पाकिस्तान की इकॉनमी के हिसाब से वो सामने आती है, जिसमें अप्रिशिएट किया जाता है कि पाकिस्तान ने जो इस्लाहात की हैं, जो स्टेप उठाए हैं टुवर्ड्स इकॉनमी, वो बेहतर हो सकती है। और इससे ये एक उम्मीद पैदा हो गई है कि पाकिस्तान की मैशत अब बेहतर हो सकती है। आम आदमी को आने वाले चंद बरसों में कोई रिलीफ मिलने की तवक्को है। अब जो बेल आउट पैकेज है उसके हवाले से आज के शो में हम बात करेंगे, क्योंकि वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए प्रोग्राम कबूल और एतमाद का इजहार करने पर हम IMF के शुक्रगुजार हैं। इससे महंगाई कम हो रही है, शरह सूद में कमी आ रही है, जिससे पाकिस्तान की मईशत में आने वाले चंद सालों में बेहतरी का इम्कान है। इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे कि अगले 3 साल का ये प्रोग्राम, इसका मकसद क्या है, क्या इससे मजीद इस्तेहकाम आएगा पाकिस्तानी मईशत में या नहीं आएगा, कौन कौन सी पॉलिसीज़ हैं जिनकी तरफ पाकिस्तान को मजीद बढ़ना होगा, जिसको नए सिरे से बिल्ड करने की ज़रूरत है, जिसके अंदर कुछ मजीद तब्दीलियों की ज़रूरत है, और इस पर पाकिस्तान कैसे आगे बढ़ेगा, इसी पर बात करेंगे। शो में सबसे पहले हम दावत देते हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हैं सजाद बलोच। अस्सलाम वालेकुम सजाद। जी वालेकुम सलाम। हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि अभी जो हालिया IMF पैकेज पर बात हो रही है उस पर IMF का शुक्रिया भी अदा किया जा रहा है वफाकी वजीर ख़जाना की जानिब से, तो क्या ये जो अब पैकेज मिला है आप क्या समझते हैं कि इससे, इस कर्ज की मंजूरी से पाकिस्तानी मईशत को कितनी सपोर्ट होगी और कितना ये लॉन्ग टर्म साबित हो सकता है? देखिए, ये जो अभी जो पैकेज हमारा बेल आउट मिला है पाकिस्तान को, ये कुछ $7 बिलियन का है। ये अगले चार माह के अंदर मिलेगा हमें, 4 साल के अंदर। तो पहली किस्त 1-2 दिन में रिलीज हो जाएगी, जो $1.1 अरब है। तो बाकी ये 4 सालों में हमें मुख्तलिफ किस्तें मिलती रहेंगी, कभी एक $1 अरब मिलेगा या $1.5 अरब, इस तरह ये $7 अरब मिलेंगे। ठीक। तो इसके जो असरात हैं वो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मस्बत होंगे, क्योंकि पाकिस्तान की ये जो बेल आउट IMF का जो बेल आउट पैकेज होता है, ये एक तरह से पाकिस्तान की इकॉनमी को एक इंजेक्शन होता है, इंजेक्ट करता है। जो इकॉनमी हमारी शरह नमू जो पिछले कुछ सालों से मनफी में जा रही थी, अब वो बेहतर हो रही है, महंगाई की शरह कम हो रही है। और इस सरमाया इस बेल आउट पैकेज के आने से ये होगा कि दोस्त ममालिक जो हमें कर्ज नहीं दे रहे थे, रुका हुआ था, वहाँ से भी हमें कर्ज मिलना शुरू हो जाएगा, और पाकिस्तान की जो मार्केट है, जो माइशत है, वो बूस्ट करना शुरू हो जाएगी। सरमायाकारों का जो एतमाद है वो बहाल होगा। ऐसी कंपनियां जो पाकिस्तान छोड़कर बैरून मुल्क जा रही थी, दुबई जा रही थी, सिंगापुर जा रही थी, बांग्लादेश जा रही थी, वो भी रुक जाएंगी, बल्कि वहाँ से कुछ जो लोग अभी शिफ्ट हो चुके थे, हो सकता है कि वो भी यहाँ पर वापस आ जाएं। लेकिन आपको नहीं लगता सजाद कि जिस तरह से हम बात करते हैं कि IMF ने जो हमें शराइत दी थी वो बड़ी कड़ी शराइत थी, पाकिस्तान ने गो के उस पर अमल किया, हुकूमत को ये सख्त फैसले करने पड़े, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी कहते रहे कि बड़े भारी दिल के साथ, दिल पर पत्थर रख कर हम ये सारे स्टेप ले रहे हैं, क्योंकि IMF से हमें ये पैकेज लेना, इस कर्ज़ की मंजूरी करवाना अशद ज़रूरी है। लेकिन इसके साथ साथ आम आदमी पर बोझ बढ़ता गया। अगर हम पेट्रोल फ्यूल की बात करते हैं, उसकी प्राइसेस की बात करते हैं, बिजली के निर्खों की बात करते हैं, या फिर आम अशिया खुरनोश की बात करते हैं, उसके अंदर आप समझते हैं कि जितना भी एक रिलीफ मिल सकता था वो छीन लिया गया। आने वाले दिनों में अगर इसी किस्म की शराइत मज़ीद रखी जाएंगी तो आपको लग रहा है कि इससे लॉन्ग टर्म जो आम आदमी है, मेहनत कश तबका है, रोज़गार कमाने वाला दिहाड़ीदार तबका, वो मुतासिर नहीं होगा क्या? असल में ये जो अभी हमारा बेल आउट पैकेज हमें मंजूर हुआ है, ये उन शराइत पे हुआ है जो रिसेंट अभी ली गई थी, जिसमें बिजली महंगी की गई थी, टैक्सेस लगाए गए थे, पेट्रोल महंगा किया था, सैलरीड पर्सन जो है उन पे टैक्स लगाया गया था, और इसके अलावा जो बहुत से लोगों को टैक्स नेट में लाया गया था। तो ये जो मुश्किल फैसले हमने ले चुके हैं एक्चुअली, ये उसकी बुनियाद पर हमें बेल आउट पैकेज हमारा अप्रूव हुआ है। IMF ने भी एतमाद का इजहार किया है, और उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने काफ़ी ज़्यादा इस्लाहात की हैं, जिसकी वजह से आपने देखा होगा शरह सूद जो हमारा 22% तक पहुंच चुका था, वो अब 18 पे आ चुका है। इसी तरह महंगाई की शरह जो 33 पर थी, अभी सिंगल डिजिट में आ गई है, कोई 8-9
9% पे आ चुकी है। अच्छा। और शरह नमू जो हमारी मनफी में चली गई थी वो भी बेहतर हो रही है ग्रेजुअली। तो मेरा ख्याल है बहुत ही अच्छा एक है। जहाँ तक ठीक है आपकी बात है सजाद, कि मुश्किल अभी हम शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। वेलकम करते हैं शुएब निज़ामी, मौशी तज्ज़ियाकार हैं, उनसे भी बात करते हैं, इकोनॉमी एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम शुएब, आवाज़ आ रही है आपको? जी वालेकुम, आपकी आवाज़ आ रही है मुझे। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम शुएब। हम बात कर रहे हैं कि अभी जो बेल आउट पैकेज की मंजूरी हुई है, 7 अरब डॉलर्स के कर्ज की मंजूरी, डेफिनेटली एक अच्छी खबर है क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ी मेहनत की थी इस पैकेज के लिए। बड़ी सख्त शराइत थी जिनको पाकिस्तान ने फॉलो करना था, उनको इम्प्लीमेंट भी किया। अब हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि ऐसी कौन सी इस्लाहात थी जिनको पाकिस्तान ने फॉलो किया और इस कर्ज की मंजूरी जो है वो मुमकिन हो सकी? सबसे बड़ी जो इसमें इशू था वो था कि पाकिस्तान में जो एनर्जी की इस्लाहात हैं वो की जाएं और जो एनर्जी की कॉस्ट है उसको कम करने के लिए इकदाम किए जाएं। साथ साथ जो सब्सिडी है एनर्जी की उसको महदूद किया जाए और जो रिकवरीज हैं वो बेहतर की जाए। तो पाकिस्तान की हुकूमत ने किसी हद तक जो है वो बिजली की कीमतें बढ़ाकर जो है वो अपने नुकसान को कम किया। साथ साथ तकरीबन 3000 मेगावाट पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो सोलर पे शिफ्ट हो गया है। तो इसकी वजह से जो हमारे 3000 मेगावाट के लॉसेज हैं और रिकवरीज हैं वो बेहतर हुई हैं, जिसकी वजह से जो है किसी हद तक हमारे जो रिफॉर्म्स हैं एनर्जी की उनमें इम्प्रूवमेंट आई है। ये एक असल बेस थी। साथ साथ जो है वो एफडीआई का जो टैक्स टारगेट था जो 9452 अरब रुपए था वो अब 12730 अरब रुपए है। तो ये जो इतना बड़ा शिफ्ट है तकरीबन 2500 अरब रुपए का जो सिर्फ रेवेन्यूज के अंदर आ रहा है उसमें पाकिस्तान फोकस करेगा कि जो पाकिस्तान में नॉन फाइलर थे, जो टैक्स जमा नहीं करा रहे थे या टैक्स चोरी कर रहे थे, चाहे वो रिटेल सेक्टर से थे या फिर जो है वो होलसेल सेक्टर से थे या फिर जो है वो रियल एस्टेट से थे, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ की जाएंगी, उनको जो है वो टैक्स नेट में लाया जाएगा। साथ साथ जो है ये भी हमने देखा कि जो पाकिस्तान में कॉर्पोरेट इनकम टैक्स है उसकी शरह को 45% तक बढ़ाया गया, यानी कि जो पाकिस्तान का अमीर तबका है उसके ऊपर जो है टैक्स की शरह को बढ़ाया गया, जिसकी वजह से जो है एक इस्लाहात, मुआशी इस्लाहात, फिर पेंशन इस्लाहात पाकिस्तान में की गई। अब जो नई पेंशन आ रही है उसमें हुकूमत जो है वो सिर्फ 20% देगी। इससे पहले जो हुकूमत 100% पेंशन अपनी जेब से दे रही थी, अवाम की जो टैक्स मनी है उससे दे रही थी। ये तमाम के तमाम वो इस्लाहात है जिसकी वजह से पाकिस्तान के लिए कर्ज प्रोग्राम लेना आसान हुआ और इसीलिए जो ये कर्ज प्रोग्राम है हमें तकरीबन 5% के शरह सूद पर मिल रहा है, क्योंकि हमने जो है वो वर्स्ट जितनी भी हम कर सकते थे अपने मुल्क के अंदर मुश्किल फैसले वो हमने किए और इसका जो है वो सारा का सारा जो असर होगा वो पाकिस्तानी अवाम ने जो है वो फेस किया। और जितनी भी बिजली के टैरिफ में इंक्रीज हुआ है, गैस के टैरिफ में इंक्रीज हुआ है, जो टैक्सेस में इंक्रीज हुआ है वो पाकिस्तानी अवाम ने ही उसको फेस किया है। और इसका फायदा ये हुआ है कि जो दो चीजें अब होने जा रही हैं। एक तो जब मिनी बजट पाकिस्तान में आना था वो उसके खदशात कम हो गए हैं क्योंकि हमने जो है वो टैक्स रेवेन्यूज को बेहतर किया है। और अभी जो पाकिस्तान में जो इस वक्त हम देख रहे हैं जो गोश्तखानों की तादाद बढ़ती जाएगी, उसकी वजह से भी टैक्स ऐसा आ जाएगा जो तवक्को है कि हम जो 2652 अरब रुपए हमने पहली छमाही में जुलाई टू सितंबर जमा करने का जो हमारा टैक्स टारगेट है वो पूरा होगा। इसकी वजह से जो मिनी बजट के खदशात पाकिस्तानी कौम के ऊपर आ रहे थे वो कम हो गए और आज प्राइम मिनिस्टर ये बात पर स्टैंड ले रहे हैं कि जो IMF का दबाव था कि पेट्रोल के ऊपर GST लगा दिया जाए, उसके भी खदशात जो है खत्म हो गए। जी बिल्कुल ठीक है शुएब, आप हमारे साथ ही रहेगा। हमें एक्स फाइनेंस मिनिस्टर मौशी तज्ज़ियाकार सलमान शाह ने ज्वाइन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। हम बात करें IMF के बेल आउट पैकेज के हवाले से, जिसमें अब ये कहा जा रहा है कि इस बेल आउट पैकेज को, इस बार का जो हम कर्ज ले रहे हैं उसको हमने एक आखिरी प्रोग्राम बनाना है। तो हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि क्या प्रैक्टिकली ग्राउंड रियलिटीज़ को देखते हुए इज़ दैट पॉसिबल कि हम इसको मुआशी इस्लाहात भी अगर करते हैं, बड़ी सख्त कड़ी शराइत को फॉलो करते हैं, तो क्या हम इसको एक आखिरी बेल आउट पैकेज बना सकते हैं? नहीं, आई डोंट थिंक कि ये आखिरी बेल आउट पैकेज होगा, क्योंकि पाकिस्तान के मसले जो हैं वो बहुत गहरे हैं, बहुत बड़े हैं और बहुत ज़्यादा रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। और IMF प्रोग्राम जो है ये तो पहला कदम है और ये तो अगर 100 मील की जर्नी है तो ये अभी तो हमने पहला किलोमीटर भी नहीं किया।
سو آئی تھنک کہ یہ کہنا کہ ہم اب یہ آخری پروگرام ہوگا، ارادہ تو بڑا اچھا ہے لیکن ہمارے میں وہ کیپیسٹی بھی نہیں ہے اور وہ کمٹمنٹس بھی نہیں ہے اور ہمارے پاس کوئی پلان بھی نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں جس طرح سے گورنمنٹس ڈیل کر رہی ہیں سوائے آئی ایم ایف پروگرام کے علاوہ اور اس کے کنڈیشنلٹیز کو پورا کرنے میں ہم لگے رہتے ہیں، لیکن جو دوسری ہمیں ریفارمز جس کو بہت کہا جاتا ہے کہ اسٹرکچرل ریفارمز کرنی ہے، جی ڈیپ ریفارمز کرنی ہے، اس کا تو کسی کے پاس کوئی پلان ہے ہی نہیں ہے. گورنمنٹ کا ایک سمپل اگزامپل لے لیں کہ پچھلے دنوں یہ ہوا کہ جی اگر آپ ٹیکس نہیں بڑھا سکتے جتنا، کیونکہ ہر طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں بہت زیادہ ٹیکسیشن ہو رہی ہے پرٹیکولرلی پروڈکٹیو سیکٹرز کی. تو یہ پروپوزل تھا کہ گورنمنٹ اگر اپنا اخراجات کم کر لے تو پھر ہمارا جو بیلنس ہے وہ ہو جائے گا، ٹیکسز کے بغیر بھی ہو جائے گا بیلنس. اچھا لیکن ایک کمیٹی بنائی گئی کہ یہ اخراجات کیسے کم ہوں گے. سو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیسے کم ہوں گے، ہمیں ایک کمیٹی بنانی پڑی. پھر جب وہ کمیٹی نے کچھ کام کیا تو اس میں کیسر بنگالی صاحب نے ریزائن کر دیا کیونکہ وہ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ سیریس ہی نہیں ہے یہ کام کرنے میں. سو آئی تھنک کہ وہ جو ہمیں پورا تیاری کے ساتھ پلان کر کے جو ریفارمز کرنی ہے وہ اس وقت نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن اب کیونکہ ریٹنگ ایجنسیوں نے پاکستان کی ریٹنگ کو بہتر قرار دیا ہے سلمان صاحب، تو اب کیا اس سے مہنگائی میں کمی کا بھی کوئی راستہ نکلے گا کہ عام آدمی کو بھی تھوڑا ریلیف ملے نا؟ کیونکہ آئی ایم ایف کی کڑی شرائط کے بعد جب ہر سیکٹر میں پابندیاں لگ گئیں، ٹیکسز بے جا ٹیکسز کا نفاذ کیا گیا، تو اس کے بعد عام آدمی کی تو کمر ٹوٹی ہوئی ہے. کیا آنے والے وقت میں ان کو بھی کوئی ریلیف ملنے کی توقع ہے یا نہیں، مزید سخت ہوں گی چیزیں؟ سو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آخری پروگرام نہیں ہوگا، آگے ہمیں اور بھی کرنے پڑیں گے اور اگلے پروگرام ڈپینڈ کرے گا کہ ہم اس پروگرام میں کیا پروگریس دکھاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ انفلیشن جو ہے، مہنگائی کچھ کم تو ہو رہی ہے لیکن اگر دیکھیں کہ لوگوں کی آمدن تو نہیں بڑھی اور پچھلے پورے 2 سال کمر توڑ مہنگائی رہی ہے اور بہت سے لوگ جو ہیں ان کی روزگار بھی ختم ہوئی ہے کیونکہ اکنامک گروتھ بھی نہیں ہوئی. سو آئی تھنک ریلیف ان دا سینس کہ کچھ اسٹیبلٹی آ گئی ہے، لیکن عام آدمی جس کی انکم ختم ہو گئی ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اس کے لیے جب تک آمدن میں اضافہ نہیں ہوگا، جب تک جابز نہیں بنیں گے، اس وقت تک یہ کام نہیں ہوگا. سو آئی تھنک میجر جو پرابلم ہے اس وقت وہ یہی ہے کہ جیسے پہلے 24 پروگرامز ہوئے تھے ان میں جو پہلا شروع میں ہم دیکھتے ہیں اسٹیبلائزیشن ہو جاتی ہے، کچھ انفلیشن نیچے آ جاتی ہے تو ہم حکومت جو بھی ہوتی ہے وہ کہتی ہے جی ہم جیت گئے ہیں اور اب آگے سے کبھی پروگرام نہیں ہوگا، تو پتہ لگتا ہے کہ جو ریفارمز کرنی تھی وہ پھر ہم نہیں کرتے اور پروگرام پھر سے دوبارہ کرنا پڑتا ہے. تو آئی تھنک کہ یہ بحث اس وقت یہ ہونی چاہیے کہ کون سی ریفارمز ہیں جو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. تو وہ ریفارم میں اگر دیکھیں تو نمبر 1 جو ریفارم ہم نے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کے اخراجات کیسے کم کیے جائیں، حکومت کو چھوٹا کیسے کیا جائے. بہت سے محکمے ہیں ان کو بند کرنے کی ضرورت ہے، بہت سی منسٹریز ہیں ان کو ریپ اپ کرنے کی ضرورت ہے، پبلک سیکٹر کمپنیز کو پرائیویٹائز کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں اخراجات جو گورنمنٹ کے ہیں ان کو ختم کرنے کا پورا ایک منصوبہ چاہیے اور بڑا ٹائم بیسڈ منصوبہ ہے کہ اتنے عرصے میں کتنا پروگریس ہوگی.
تو یہ تو پہلا سٹیپ ہے. دوسرا سٹیپ یہ ہے کہ بجلی کا نظام، کیونکہ بجلی کا نظام ابھی بھی دنیا کا سب سے مہنگا نظام بنا ہوا ہے، اور اس میں بہت ساری کرپشن بھی ہے، اس میں بہت ساری مس مینجمنٹ بھی ہے، اس میں اور بہت ایشوز ہیں. امپورٹڈ ہے، ہمیں ڈومیسٹک کرنی ہے، آئیڈل نہیں ہے، دوسرے مکس ٹھیک نہیں ہے، مینجمنٹ ٹھیک نہیں ہے. تو انرجی کو آپ نے کمپیٹیٹیو لیول پہ لے کے آنا ہے، اور اس میں سے حکومت کی جو لاپرواہیاں اور مس مینجمنٹ ہے اس کو بھی ختم کرنا ہے. تیسری چیز پھر آ جاتی ہے کہ حکومت کی جو بجٹری سسٹم ہے، پبلک فائنینشیل مینجمنٹ سسٹم جو ہے، اس میں پیسے تو جاتے ہیں بٹ اس کی ریٹرن کوئی نہیں آتے. اس میں جو اس کی پرفارمنس ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں نظر آتی، اور اس کا نظام، پورے گورنمنٹ کا نظام ایک قسم کا ڈیجیٹلائز کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جو محکمے ہیں وہ ایفیشینٹ ہو سکیں، اور ان میں بہت زیادہ جو لوگ اور نفری بیٹھی ہے اس کو آپ آہستہ آہستہ ختم کریں. ان کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے آج کل بڑا چرچا ہو رہا ہے، تو ہمیں وہ سارا وہ ہمیں سارا کچھ کرنا پڑے گا. تو یہ تو ایک ایسا مشن ہے پاکستان کے لیے جو کہ اگلے 2-3 سال میں آپ کو بڑی فوکس کے ساتھ یہ سارا کچھ کرنا پڑے گا، بڑی مہارت کے ساتھ کرنا پڑے گا، اور اس میں بہت سے مسئلے مسائل آئیں گے جن کو آپ کو حل کرنا پڑے گا. تو وہ چیزیں نظر نہیں آ رہی. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں کہ ہماری جو اس وقت پولیٹیکل سچویشن ہے، وہ ریفارمز کے لیے تو ہم قوم تیار ہی نہیں ہے، کیونکہ اس وقت پولرائزیشن اتنی زیادہ ہے، اور فوکس اکانومی پہ نہیں ہے بٹ پولیٹکس پہ ہے زیادہ، اور ہماری انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ بھی کرمبل کر رہی ہیں، رول آف لا ختم ہو رہا ہے، عجیب و غریب قسم پارلیمنٹ جو ہے وہ اپنے چکروں میں پڑی ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک معجزہ ہی ہوگا کہ پاکستان کے یہ پروگرام جو ہے یہ سکسیسفلی لاسٹ پروگرام بنے. دعا یہی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی اکانومی کو کسی بہتر ڈائریکشن میں کر دے، کیونکہ ہمارے پاس اس وقت انٹرنلی فوکس جو ہے وہ اکانومی پہ نہیں ہے. دیٹس رائٹ. تھینک یو سو مچ. سلمان شاہ صاحب ہمارے ساتھ تھے، معاشی تجزیہ کار. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کیا تھا شعیب نظامی نے. آپ کا بھی بہت شکریہ. سجاد بلوچ ہم سے بات کر رہے تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، ابھی جو پریس کانفرنس ہوئی ہے وفاقی وزیر خزانہ کی، جس میں وہ ایک تو اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، ایڈمٹ کر رہے ہیں اور اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے بڑی مشکل جو ہیں چیزیں ان کو فالو کیا، بڑی کڑی اور بڑی سخت شرائط تھیں IMF کی، جن کو فالو کرتے ہوئے پاکستان کی ریٹنگ کو بہتر قرار دیا ہے عالمی ریٹنگ ایجنسیز نے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا اہم نقطہ ہے جو سلمان شاہ صاحب بھی جس پہ بات کر رہے تھے کہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ بہت ڈینجرس ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے، کیونکہ دوسرا کوئی بھی ملک جب آپ سے نیگوشیٹ کرتا ہے، بات کرتا ہے، قرضوں کے لیے بات کرتا ہے، تو وہ یہ ضرور دیکھتا ہے کہ پاکستان میں یا کسی بھی ملک میں کتنا معاشی استحکام کے ساتھ ساتھ سیاسی استحکام ہے، جو کہ پاکستان میں ہم انفارچونیٹلی نہیں دیکھتے. ایک حکومت ہے، کچھ عرصے کے بعد دوسری حکومت ہے، پھر تیسری حکومت ہے، سب اقتدار کی بات تو کرتے ہیں لیکن لانگ ٹرم پالیسی میکنگ میں صفر پرفارمنس ہوتی ہے. اس کی سب سے بڑی مثال تو یہ ہے کہ اسمال انڈسٹریز پاکستان سے ہٹا لی جاتی ہیں، لوگ اپنا کاروبار یہاں سے شفٹ کر کے بیرون ملک چلے جاتے ہیں کیونکہ یہاں پر ان کو ریلیف نہیں دیا جاتا. ان کے لیے وہ اٹریکٹیو پالیسیز، وہ سارا کشن، وہ ساری فلیکسیبلٹی جو وہ چاہ رہے ہوتے ہیں وہ یہ نہیں ملتی. تو جب یہاں پر وہ سب چیزیں نہیں ہیں تو پھر مشکل ہوتی ہے. اور سیاسی صورتحال پر بات کرنے کے لیے ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے نثار کھوڑو صاحب. ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم نثار صاحب. تھینک یو سو مچ سر، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ایک تو پاکستان نے جو ابھی قرض کی منظوری کا سب سے بڑا یہ ایک مائل سٹون بولے ہم نے اس کو اچیو کیا ہے، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟
ये कौन सा माइलस्टोन है? $7 अरब कर्ज की मंजूरी जो IMF से हुई है सर, आज उस पर पूरा दिन हुकूमती रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये कैसे मुमकिन हो सका? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। देखें, हमें इमदाद नहीं कर्जा मिला है, जी और जी कर्जे की जो इंटरेस्ट रेट है वो शायद 5% है। हमारी जरूरत जरूर है कि हम अपनी जरूरियात जिंदगी पूरा करने के लिए इदारों को अप्रोच करें, और अगर वहां से मदद मिलती है तो उसमें अच्छी बात है। IMF की हमेशा कंडीशन होती है। IMF कहता है कि हम आपको अगर कर्जा दें तो आप उतारेंगे कैसे, और उतारने के लिए वो अपनी शराइत रखते हैं कि ऐसी ऐसी चीजें करनी चाहिए कि आप कर्जा उतारने के काबिल बन सके। अब जाहिर है पाकिस्तान की हुकूमत ने जो अभी है उसने अपने फैसले किए, और जरा नापसंदीदा फैसले किए जो लोगों को अच्छे न लगे हों, लेकिन इदारों को उन्होंने मुतमईन किया। अब उसमें वजीर आजम की जाती कोशिश कह दो, कैबिनेट की कोशिश कह दो, पाकिस्तान के हालात को नजर में रख के अगर उन्होंने स्ट्रिक्ट मेजर्स लिए कि हम अपने टैक्स रेवेन्यूज बढ़ा सकें, हम अपने टैक्स रेवेन्यूज बढ़ाएंगे तो हम कर्जों को भी पेश कर सकेंगे। ये कर्जे पर कर्जा और कर्जे पे कर्जा तो लेने की बात नहीं है ना, इसमें कोई लेकिन है फिलहाल हमारा पैकेज है, हमारा क्या कहते हैं बेल आउट पैकेज है, और बेल आउट पैकेज का हासिल करना, इसमें न सिर्फ पाकिस्तानी हुकूमत की कोशिशों को सराहना चाहिए, लेकिन अपने दोस्त ममालिक को भी अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने हमेशा मदद की है। चाइना ने, दुबई ने, सऊदी अरब ने, ये जो मदद करते हैं ये एक दिखाने के लिए भी है कि हम पाकिस्तान के सपोर्टर हैं, और इस तरह से IMF का भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि जी तो वो स्ट्रिक्ट मेजर्स लेके फाइनेंशियल लेके वो भी कोशिश कर रहे हैं, प्लस उनके साथ दोस्त भी हैं जो उनको मदद को आ रहे हैं। तो ओवरऑल मैं इस चीज को पाकिस्तान की हुकूमत को ही अप्रिशिएट करूंगा, क्योंकि इससे पहले जो हमारा हुआ था हादसा, वो हादसा ये था कि IMF को इमरान खान ने नाराज कर दिया था। उनका भी यही था कि पैकेज मिले, लेकिन इमरान खान साहब ने अपनी समझ के मुताबिक उनको धोखा दिया और वो हमसे चिढ़ गए। अब चिढ़ने के बाद हमें मनाना पड़ा, और उसके लिए बहुत तगड़ो करनी पड़ी। जो पहले IMF का पैकेज मिला था वो उस चिढ़ने राजी होने के बाद हुआ था। अब के बार उन्होंने जो कहा हमने उस पर अमल किया, उनकी हिदायत पर हमने अमल किया, बजट तक उनकी मर्जी से बना ली, जिसकी वजह से उनको एतमाद बढ़ा कि पाकिस्तान संजीदा है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए ना, बिलावल साहब ने भी तो एज अ फॉरेन मिनिस्टर बड़ी स्ट्रगल की ना, इसके अंदर बड़ी अपनी एफर्ट्स पुट की। अब जबकि महंगाई भी सिंगल डिजिट में आ रही है, और बिलावल साहब असेंबली फ्लोर पर फरमा रहे थे कि जब महंगाई कम होगी हुकूमत, मैं क्या कह रहा हूँ जी फरमाइए। मैं हुकूमत के इक़दाम की अप्रिशिएशन कर रहा हूँ ना, हुकूमत के इक़दामात की अप्रिशिएशन ही कर रहा था ना मैं भी। जी उसमें एफर्ट तो जाहिर है जो भी हुकूमत में है उन सब के जाता है। बिलावल साहब पहली दफा वजीर खारजा थे तो उन्होंने कोशिश की, वजीर आजम ने कोशिश की, अब भी हुकूमत में न होने के बावजूद हमारी वही रसाई जो थोड़ी बहुत है, हम उसमें से फायदा उठा के हुकूमत की मदद को रहते हैं। ठीक। लेकिन खोड़ो साहब, अब बिलावल साहब कह रहे थे ना कि अगर हुकूमत ये एफर्ट्स करती है और बेहतर होती है मुल्की मईशत, तो फिर वफाकी काबीना का हिस्सा होंगे और इन सब चीज़ों के ऊपर वो बैठ जाएंगे, हुकूमत के साथ मिलकर बात करेंगे। तो क्या अब हम देख सकते हैं कि बिलावल साहब इससे कहीं ना कहीं इम्प्रेस हुए हैं और अब वो बैठेंगे? मुझे ये मालूम नहीं है कि बिलावल साहब ने ऐसा कोई वायदा किया है। नहीं, मुआहिदा नहीं किया। नहीं, वादा नहीं किया, वादा। ठीक है। और आईनी जी एक मिनट, न वायदा किया है न मुआवजा किया है, ठीक है। और मारूती हालात को देख के हम सबको, हम बगैर वजारतों के चल रहे हैं ना, हमें कोई शिकायत नहीं है कि जी हमें वजारतें नहीं है इसलिए हमारी सांस नहीं चल रही, ऐसी कोई बात नहीं है।
ٹھیک ہے تو باقی فیصلہ پھر بھی کیا اعلیٰ قیادت کا ہوتا ہے کہ وہ وزارت کا حصہ بنتے ہیں یا نہیں بنتے. باقی مجھے یہ معلوم نہیں کہ انہوں نے کوئی وعدہ کیا ہے یا کوئی انہوں نے معاہدہ کیا ہے. ٹھیک ہے, کوئی معاہدہ نہیں کیا, کوئی وعدہ نہیں کیا, تو پھر کھوڑو صاحب کیوں نہیں بنتے وہ وفاقی کیبنٹ کا حصہ؟ بھائی ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں نا. ہم کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت چلے, ہم کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ چلے, ہمیں وزارتیں ملے نہ ملے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن پی ڈی ایم حکومت میں تو تھے نا سر. جب تھے تو تھے, اب نہیں ہے تو نہیں ہے. اچھا یہ کوئی زبردستی نہیں ہے نا. بالکل نہیں ہے. میں تو سر صرف آپ سے وجہ جاننا چاہ رہی تھی کہ اس کی کوئی موٹی ریزن, سالڈ ریزن ہے کیا کہ ایک مخصوص وجہ سے نہیں ہے؟ بات سنیں, اب موٹی ریزن میں بتاتا ہوں. جی. الیکشن میں کسی بھی پارٹی کو میجارٹی نہیں تھی. مسلم لیگ نون کو بھی نہیں تھی, پی ٹی آئی کو بھی نہیں تھی, پیپلز پارٹی کو بھی نہیں تھی, کسی اور کو بھی نہیں تھی. ہم نے اس وقت سنجیدہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے جمہوریت کو بحال کرنا ہے, ہم نے پارلیمنٹ کو بحال کرنا ہے. اس لیے ہم کے ایم ایل این کے ساتھ اکٹھے ہو گئے کہ ان کی میجورٹی بن جائے, حکومت بن جائے, پارلیمنٹ چلنا شروع ہو جائے, جمہوریت شروع ہو جائے. اگر ہم ایسا نہ کرتے تو کسی کی بھی حکومت نہ بنتی اور پاکستان افراتفری کا شکار ہو جاتا. یہ تھا مقصد حکومت کا پارلیمنٹ ہاؤس میں ساتھ دینے کا. ٹھیک ہے, رہی بات حکومت کا حصہ بنے, وہ الگ ایشو ہے. انڈیا میں کانگریس کو حکومت کی ضرورت تھی, کمیونسٹ پارٹی نے ان کا ساتھ دیا اور پورا عرصہ کمیونسٹ پارٹی حکومت کا حصہ نہیں بنی. ایسا انگلینڈ میں بھی ہوا. ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی یہ اچھمبے کی بات نہیں ہے کہ ہم وزارتوں میں نہیں ہیں. یہ پارٹی کا فیصلہ ہے اور ہم چل رہے ہیں. لیکن کھوڑو صاحب اگر جمہوریت کی بات آتی ہے تو پھر ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف بھی ہے, تو پھر بانی پی ٹی آئی کو آپ نہیں سمجھتے کہ جمہوریت کے لیے ان کو بھی ساتھ ملانا چاہیے؟ تو ہم نے تو اس کو کہا تھا کہ مل جاؤ, انہوں نے خود انکار کیا. اب انکار کیا تو انکار کیا, رکھیں اپنے گھر پہ خوش رہے. ہم نے پہلے کہا تھا کہ بھائی بات کرو, انہوں نے کہا کہ نہیں بات کرنی, پیپلز پارٹی کے ساتھ, پی ایم ایل این کے ساتھ بات نہیں کرنی. انہوں نے خود ہی انکار کیا تھا, ہمارے اوپر قصور نہیں آتا اس کا. ٹھیک ہے, وہ تو ایک حکومت سازی کی بات کریں نا. تو اب آئینی ترمیم کے معاملے پر کیا نہیں چاہیں گے کہ زرداری صاحب یا پھر بلاول صاحب جو اتنی ایفرٹس کر رہے ہیں آئینی ترمیم کے معاملے پر, تو ان کے بھی کنسنسس لیے جائیں, ان کو بھی ساتھ میں شامل کیا جائے؟ آئینی ترمیم جو ہوتی ہے وہ ملک کے لیے ہوتی ہے, وہ پیپلز پارٹی کے لیے نہیں, پی ایم ایل این کے لیے نہیں, ملک کے لیے ہوتی ہے. جی. اور ملک میں وہ بھی رہتے ہیں. اگر ملک میں رہنے سے ان کو کوئی نیشنل کاز یاد نہیں آتا کہ بھائی آئینی کورٹ اگر بنانے کی کوشش ہو رہی ہے تو اس میں برائی کیا ہے؟ مخالفت تو وہ کر رہے ہیں. لیکن کھوڑو صاحب مخالفت کر رہے ہیں بغیر کسی جماعت کے. میں کہتا ہوں سپریم کورٹ سب کچھ جانتی ہے, شریعت بھی جانتی ہے, فلاں بھی جانتی ہے, سب کچھ جانتی ہے. تو اگر سپریم کورٹ یہ سب کچھ اختیارات رکھتی تھی تو ضیاء اللہ نے جو فیڈرل شریعت کورٹ بنایا تھا, فیڈرل شریعت کورٹ, اس پر نقطہ کیوں نہیں کرتے؟ اس پر کیوں نہیں کرتے؟ فیڈرل شریعت کورٹ کا کیا مقصد ہے جو اب آ کے آئینی کورٹ پہ تنقید کرتے ہیں؟ شریعت تو شریعت ہے نا, کیا وہ سپریم کورٹ پہ لاگو نہیں ہوتی کیا؟ لیکن ضیاء الحق نے فیڈرل شریعت کورٹ بنا لی, اس کو کیوں نہیں تنقید کر رہے ہیں آپ؟ یہ پی ٹی آئی کیوں نہیں تنقید کر رہے؟ بالکل ٹھیک ہے. کھوڑو صاحب اگر یہ بات ہو رہی ہے کہ اب یہ ملک کے لیے ہے, ملک کی بہتری کے لیے ہے, آئینی ترمیم, ججز کی تعیناتی, وفاقی آئینی عدالت کا قیام, ہماری نقطہ نظر سے یہ ملک کی بہتری کے لیے ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن پھر سوال میرا یہ کہ کیوں نہیں اس ڈرافٹ کو اسمبلی میں لایا جا رہا کہ ساری جماعتیں بیٹھ کے بحث کر لیں اس کے اوپر, وہ سب کے سامنے آ جائے اور سب دیکھ لیں, وہ جو ایک کنٹروورسی ہو رہی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی ساری. یہ جب آئے گی تب آئے گی, ابھی تک تو اسمبلی میں پیش نہیں ہوئی نا ترمیم. جی. جب ترمیم پیش نہیں ہوئی تو اس میں بحث کیا کریں؟ نہیں, مولانا صاحب کو تک تو پہنچا نا وہ ڈرافٹ سر, کہا تھا کہ راتوں رات جو ہے نا آپ اس کے اوپر اپنا جواب دے دیں, ہم اسمبلی میں اگلے دن پیش کر دیتے ہیں, اس کو منظور کرا لیتے ہیں. ایسا کچھ ہوا؟ مولانا صاحب دے سکتے نہیں ہے کہ وہ ایک ہی راتوں رات تھے. انہوں نے اپنا ٹائم دیا, انہوں نے اپنے ووٹ کیا, انہوں نے ٹائم مانگا, انہوں نے ٹائم مانگنے کے بعد بات آگے بڑھی
और तरमीम अभी तक पेश नहीं की गई। लेकिन अब किसी पार्टी पर हुक्म नहीं चलता, किसी पार्टी पर हुक्म नहीं चलता, उनके अपनी अपनी पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, अपना अपना नुक्ते नजर होता है। अब उस नुक्ते नजर को देखते हुए कोई पार्टी कोई भी फैसला कर सकती है। कल को अल्लाह करे फजल रहमान साहब, मौलाना साहब हमारे साथ इस पे एग्री कर लें। ठीक है खोड़ो साहब, ये बिलावल साहब ने जब सिंध बार असेंबली से खिताब किया था तो उनका ये कहना था कि ये मजबूरी भी है और ज़रूरी भी है, तो इस मजबूरी में और ज़रूरी अमर में मौलाना साहब को मनाना या मिलाना तो बहुत ज़रूरी है ना, तो उस पर कितनी पेशरफ्त हो गई है, क्या चांसेस हैं उनके? जो पेशरफ्त हुई है वो अखबारों में आई है, ठीक है जी, उसकी भी अपनी पार्टी है, उसका भी अपना नुक्ते नजर है, उसका भी सियासत में किरदार है, ठीक है। अगर मौलाना साहब कहते हैं, क्या कहते हैं मौलाना साहब, क्या कहते हैं, कंसेंसस हो जाए। आप पढ़ा है उसका बयान कि वो कहते हैं कंसेंसस होगा। हाँ, आईनी तरमीम अगर कंसेंसस साथ होती है तो हम 18वीं तरमीम की तरह इस आईनी तरमीम को भी यूनानिमस कह सकेंगे। अगर नहीं तो मेजॉरिटी के साथ तो हो ही जाती है। 26 तरमीमें हुई हैं, ये 26वीं तरमीम होने जा रही है और सारी जो है इत्तेफाक राय से नहीं होती। अच्छा, 2/3 मेजॉरिटी अगर किसी के पास है तो वो बाय मेजॉरिटी तरमीम आ जाती है। इस आईनी तरमीम के लिए जरूरी नहीं है कि यूनानिमिटी हो, यकराय हो सारे, ये जरूरी नहीं है। ठीक है, लेकिन 2/3 मेजॉरिटी जो है वो ज़रूरी है। तो अब वज़ीर आज़म साहब वापस आएंगे दौरे से, तो उसके बाद आप समझते हैं कि अब कोई सरप्राइज मिल सकता है? तो अगर 2/3 मेजॉरिटी हुई तो वो पेश कर देंगे। जब 2/3 मेजॉरिटी इंश्योर हो जाएगी कि हाँ जी अब हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी है, तो वो तरमीम पार्लियामेंट में पेश की जाएगी। तो बिलावल साहब तो कह रहे हैं कि कुछ भी हो जाए, किसी भी सूरत में हम तो पेश करेंगे, मंजूर भी करवाएंगे। इसका मतलब है पीपल्स पार्टी के पास पूरे नंबर्स हैं, शो नहीं कर रही वो? सर जी, आप इसको इंतजार करो, वक्त से पहले सवाल नहीं करो। अच्छा, ठीक है, हम राइट वक्त पर भी आपको कनेक्ट कर लेंगे और आपसे ये सवाल पूछेंगे। थैंक यू सो मच। निसार खोड़ो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू फरमा रहे थे आईनी तरमीम के मामले पर भी, और इसके साथ साथ हम उनसे IMF के बेल आउट पैकेज के हवाले से भी बात कर रहे थे। नाज़रीन, शो का वक्त खत्म हुआ, इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।